चलो बहुत है सीधा हम ही कर रहा हूँ ना ये काट लेते पहले इसको काट के शुरू शायद सीजर बिलाल के पास जब आपने इतना इंतजार किया हम भी करेंगे नहीं सर आज 2-3 प्रोग्राम थे सर 2-3 प्रोग्राम थे उस वजह से जी सर पता था वो लास्ट सेरेमनी थी स्पोर्ट की ना वो 3 दफा कैंसिल हुई एक दफा रखी तो डीसी साहब की मीटिंग आ गई फिर चेंज की फिर मीटिंग आ गई और आज का टाइम भी डीसी साहब से लिया था आज फिर शावली साहब इधर भी हमारी ख्वाहिश थी कि डीसी साहब ये ठीक हो मैं आपको कॉल करता हूँ सेरेमनी बतेरे करते तो बतेरे के हिस्से में कुछ दिया आप लोगों ने सारे नमाज अगर इस वक्त वीडियो डायरेक्ट नहीं हो रही थी मैंने बार बार ये कहा है कि ये तो सब कुछ बटेड़ा और खुदाई वाले ले गए पालस वाले क्या करें तहसील भी बटेड़वाल ले गए फिर भी कहते हम नहीं रच गए लाला सर गाजी इल्मुद्दीन को कहा था लोहार दा पुत्र बाजी ले गया ते असी गला कर दे रह गए ये नाम इकबाल ने नहीं कहा था ये उसने थोड़ा निकला सर सर इस तरह से करो ठीक है इधर से पंप नहीं आता है ना आता है अगर आप इसको काट के यूं जाएंगे जी बिल्कुल आ रहा है सर आ रहा है इस तरफ से यूं काट के ना आगे जाएंगे कैमरे इस तरफ से होंगे ना जी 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 यूं काट के आप जाएंगे तो हैंड पंप भी आ मैं तो जाऊंगा लेकिन इनके कैमरे कैमरे वहाँ से चले उस साइड पे चले जाते हैं हम उस साइड पे चले जाते हैं कैमरे जो है ना वो नहीं वो आगे से कैमरा ले जाओ आप इस तरह बिस्मिल्लाह जी मुबारक हो जी मुबारक दुआ करें आप पानी तो पहले निकाल लें पानी के बाद दुआ कर लेते हैं सर आप ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाअल्लाह सर माशाअल्लाह मौसम के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह जिन लोगों ने इस पंप को लगाया है और इन पानी को मुहैया करने के सबब बने हैं अल्लाह ताला उनको दुनिया व आखिरत में कामयाबी नसीब फरमाए और इन लोगों की मुश्किलात हल हुई हैं। मुझे अंदाज़ा बखूबी है क्योंकि 10-12 सालों से मैं इस इलाके में आता रहता हूँ कि ये बटेड़ा पानी से इंतहाई महरूम था और इंतहाई ज़रूरत थी। यहाँ पर इन्होंने ये पंप लगाया है बल्कि 2 पंप लगाए हैं। अल्लाह ताला इनको और भी अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमाए और इसको कायम व दायम रखें। इस पानी को अल्लाह इस पानी को कायम व दायम रखे। रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदा रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वापस ही नहीं था इधर आ जाएंगे ना सर इधर पिक्चर ले लेंगे इसका एक और फायदा भी हम दे सकते हैं कि इधर एक इसकी वो बना लेती मर्द दुकान इनके खेतों के मालिक हैं वो रात को मुशक्कत करके इसको कर करके तो भर ले डिगी सुबह खेतों आगे पानी दे सकते ठीक हो गया।
فلحال نیکسٹ کرنا نہیں، موو کرنا کینچی عمران صاحب کو دیں۔ نہیں وہ دعا وہ کریں گے، مسجد ہوتا ہے تھوڑا یہ دعا آپ کریں گے۔ الحمدللہ الحمدللہ زبردست ذائقہ ہے۔ شروع کرو ابھی وہ رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمین آمین یا رب۔ اللہ اس کو قائم رکھے۔ یہ آج سر جی اس پروگرام کے لیے ہم لوگوں نے ایس صاحب کو خصوصی دعوت دی تھی اور یہ خصوصی ٹائم نکال کے پشاور سے صرف اس کام کے لیے آپ لوگوں سے ملنے کے لیے اور اس کا افتتاح کرنے کے لیے۔ سر آپ کچھ کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام ساتھیوں کو سب سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس علاقے میں پانی کی بہت زیادہ کمی ہے اور بہت زیادہ تکلیف سے دریا سے پانی بھر کے لانا پڑتا ہے۔ بارش ہو، طوفان ہو، گرمی ہو، سردی ہو، تو یہاں کے مکینوں کو بہت زیادہ تکلیف تھی۔ اتنے میں پی ایم ایس جو ہماری پاک مشن سوسائٹی تنظیم ہے، اس کو ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سمجھتے ہیں کہ ان کی نظر اس طرف پڑی اور انہوں نے تجربے کے طور پر یہاں پہ 2 ہینڈ پمپ لگا دیے۔ اگر یہ کامیاب، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کامیاب کرے کہ ان کو کامیاب ہو جاتے ہیں تو مزید بھی لگائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ بس یہ 2 لگا دیے تو کام ختم ہو گیا، مزید اس سے بہتر تجربہ، اس سے بڑے پائپ والے کہ جس کے اوپر آپ لوگ موٹر بھی لگا سکیں، اپنے کھیتوں کو بھی پانی دے سکیں، اور اس سے اگر مسجد ہے، نزدیک سکول ہیں تو ان کو بھی وہ پائپ ادھر سے سپلائی ہو سکے موٹر والی۔ تو اس حوالے سے کام تو حکومت کا ہے کہ حکومت یہ کام کرے، لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ وسائل کی کمی کی وجہ سے اور پھر ایک سسٹم ایسا بنا ہوا ہے کہ جو واٹر سپلائی اسکیمیں بنائی گئی ہیں آج سے پہلے سرکاری، تو ان کی حالت بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ ہر کھلی کچہری میں لوگ اٹھتے ہیں اور یہی فریاد کرتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ تو یہ این جی اوز، یہ جو ہماری ہے پاک مشن سوسائٹی، ان کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ کام نہ صرف یہ کیا ہے بلکہ ہمارے یہ اسکولوں میں یہ جو گیٹ ہے، یہ باتھ روم ہیں، اسی طرح دوسرے اسکول میں کمرے ہیں، باقی جگہوں پہ ہمارے بچوں کے لیے یہ جھولے اور یہ چیزیں لگا رہی ہے، باؤنڈری وال، جو مسک فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ بھی کر رہی ہے اور شیلٹر تک دے رہے ہیں۔ تو اس پر میں ضلعی حکومت کی طرف سے، صوبائی حکومت کی طرف سے بھی ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے حکومت کے ساتھ تعاون کیا، اس علاقے کے جو مسائل ہیں اس میں دلچسپی لی۔ اس میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کسی ایک بندے کی جیب سے یہ پیسے نہیں آئے ہیں، ان کو بھی میری طرح، آپ کی طرح لوگ ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور ڈونرز ہوتے ہیں وہ ان کو دیتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ میرے یہ پیسے لے لو، اس پہ آپ نے اسپتال بنانی ہے، یہ پیسے لے لو، اس پہ آپ نے اسکول میں کام کرنا ہے، اس پیسوں سے آپ نے لیٹرین بنانی ہے، اس پیسے سے آپ نے پانی کا بندوبست کرنا ہے۔ یعنی مختلف لوگ پیسے دیتے تو ساتھ وہ اپنی شرائط بھی رکھتے ہیں۔ تو اس لیے آپ اس گاؤں میں بھی بہت بڑے بڑے امیر لوگ ہیں، ٹھیکیدار بھی ہیں اور بھی ہیں، میری ان سے بھی درخواست ہے، اور آج اس پروگرام کی وساطت سے پورے ضلع کولائی پالس میں جو امیر لوگ ہیں ان سے بھی میری درخواست ہے کہ خدا را اپنی زکوٰۃ، اپنے صدقات ڈونیشن کی صورت میں ایسی تنظیموں کو دے کہ جو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے علاقوں میں کام کر رہی ہیں،
اور अच्छे तरीके से काम कर रही हैं, आपके पैसे अमानत समझ कर लगा रही हैं, वो ज़ाया नहीं कर रही। तो मेरे ख्याल में फिर इनके पास जब वसाइल ज़्यादा होंगे तो इनके पास जब पैसे आ जाए इंसान के पास फिर सोच भी अच्छी अच्छी सोचें भी आती हैं। तो अगर इनके पास डोनेशन ज़्यादा आएगी तो फिर ये काम भी ज़्यादा करेंगे। अभी तो ये 2 पंप लगे, हमारी कोशिश है कि हम ऊपर पहाड़ों पे भी जहाँ जहाँ अभी इनसे बात हो रही थी बजनी के हवाले से कि बजनी में भी पानी का बहुत ज़्यादा कमी है, तो वहाँ पे यहाँ तो नज़दीक से पानी आ गया तो उधर तो और भी ज़्यादा मसला होगा, ज़्यादा खर्चा आएगा। फिर आप लोगों ने ये भी देखा है कि जिन मशीनों के ज़रिए ये पंप लगाए गए हैं तो यहाँ तक लाने में कितनी मुश्किलात हैं। लिहाजा आपसे मेरी यहाँ के जितने मुखैर हजरात हैं, ज़कात तो उन्होंने वैसे भी देनी है, किसी को तो देंगे, तो बजाय इसके कि ऐसे लोगों को दें कि जहन में ये बात आए कि चलो कल मेरे काम आएगा, कल मुझे अच्छा कहेगा, तो ज़कात तो वैसे भी ज़ाया होगी। जब ऐसी तंजीमों को जो फलाही तंजीमें हैं उनको पैसे दिए जाते हैं तो उनको ये भी पता होता है कि किस इलाके में किस चीज़ की ज़रूरत है, और जब वो काम करते हैं तो ये नहीं कि बताते कि फ़लाँ बंदे ने इतने पैसे दिए थे, तो वो उसकी ज़कात भी सही जगह लग जाएगी, उसका वो जो नमूद नुमाइश और जो होती है रियाकारी उससे भी वो बच जाएगा। तो इस हवाले से मैं आखिर में फिर एक बार पाक मिशन सोसाइटी के जो साथी हैं इनका बहुत मशकूर हूँ कि इन्होंने ये एक कदम उठाया जो अभी तक। आपको मैं एक और बात बताऊँ, डिस्ट्रिक्ट ADP में हम बटेड़ा में हम ट्यूबवेल लगाना चाहते हैं डिस्ट्रिक्ट ADP में, लेकिन पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट ने इनकार कर दिया कि ये वो तो बहुत मुश्किल है, वहाँ तो बहुत ख़र्चा आते हैं और ये पैसे थोड़े हैं। लेकिन मैं फिर इनको शाबाश देता हूँ PMS वालों की, उन्होंने थोड़े पैसों से साबित कर दिया कि काम बड़ा आसान है। सिर्फ करप्शन से और जो पैसे ये हड़प करते हैं उससे दिल को सब्र देना चाहिए। उससे अगर कोई अपने आप को बचाए, करप्शन से बचाए, ये ना सोचे कि मैंने इसमें कितनी बचत करनी है, तो बड़ा आसान काम था जो इन्होंने, मुश्किल काम भी इन्होंने आसान करके दिखा दिया, एक जज्बे के तहत। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह यहाँ की जो और मसाइल हैं हुकूमत के साथ साथ हमारे PMS वाले साथी दूसरी NGOs हैं वो भी ताउन करेंगी और ये काम जो है तो हम इस इलाके को, इस ज़िले को एक तरक्की याफ्ता ज़िला बनाएंगे। और बाकी जो ज़िले हैं लाख महरूमियों के बावजूद, लाख गुर्बत के बावजूद, लाख कमज़ोरियों के बावजूद इंशाअल्लाह बहुत जल्द इस ज़िले को हम दूसरे ज़िलों के बराबर लाएंगे। इमरान साहब इधर आ जाए, इस साइड पे आ जाए, इधर आ जाए, लाल पर वहाँ जो पिक्चर ले साइड से इधर आ जाए, इस साइड पर आ जाए। असल में आज इसकी इफ्तिताह के लिए हमारे DC साहब ने आना था, लेकिन DC साहब एक मीटिंग में चले गए तो उन्होंने मुझे ये सारे भी वो किधर हैं? गांव के ठेकेदारों को तो बुलाना चाहिए था कि मैं उनसे बात करता कि अल्लाह के बंदो ये असल काम है, असल जो सदके जारिया वो ये काम है। सर जी गांव के ठेकेदार आ गए तो ऊपर जो जिन एडिशनल रूम वो कर रहे हैं, ये डंडे को नीचे कर दो यार, डंडा हटा वो तो शुरू में काम कर रहे हैं। ठेकेदार तो ये नहीं चाह रहे हैं ना, ठीक है काम। बहुत शुक्रिया। नहीं तो ज़कात तो वैसे भी 10 लाख टीचर में सर एक शमसी भाई हैं और एक जमील भाई हैं, यानी हमें रात को फिर इनको 12 बजे भी इनकी ज़रूरत आई है सर, इन्होंने कॉल हमारी पिक की है और हमें रिस्पॉन्ड किए हैं। यानी हम इनके भी बड़े मशहूर हैं कि इन्होंने हर कदम हमारे साथ तावन किया सर, और स्पेशली सर कम्युनिटी को इन्होंने इकट्ठा किया हमारे। सर ये जो कन्फ्लिक्ट इश्यूज का है, अपने कम्युनिटी के इश्यूज आते हैं, कन्फ्लिक्ट आते हैं, वो ये दोनों बंदे सर इन रिस्पॉन्सिबल दो थे। बंदों ने सर बहुत बेहतरीन तरीके से, ये इतने आसानी से ला के यहाँ पे सुराख नहीं हुआ सर, इसके पीछे बहुत बड़ी वर्किंग है, बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, वो सारे के सारे इन्होंने सिंगल हेडेड जो है ना सर हैंडल किए सर। ये 2 बंदे हैं सर, जमील भाई और ये काम शमसी। भी है इनके सर, लिए और तालियां दी। और आज इस काम में जी प्लीज़ प्लीज़। सबसे पहले तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं साजिद भाई और PMS के तमाम टीम को शुक्रिया अदा करता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ कि उनकी जो पहली कोशिश थी नमूने के तौर पर हैंडपम्प की सूरत में हमारे बटेड़े को मुहैया की गई, और उससे बढ़कर आज ये दूसरी बार हमें अपनी मुबारकबाद देने पर मजबूर कर रहे हैं कि ऐसी साहब जैसे हमारे पूरे
تحصیل ضلع کولی پالس کے ہستی ہمارے پاس یہاں آئے افتتاح کرنے کے لیے اس غریب لوگوں کے بیچ میں آ کے اس ہینڈ پمپ کی جو فلاحی کام تھا جس کی اس نے تقریب کی افتتاحی تقریب کی. اس پر ہم سب پورے کمیونٹی کی طرف سے پی ایم ایس ایف کا اور اے سی صاحب کا, اس کے علاوہ ہمارے اپنے ایس ڈی او صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور انشاءاللہ اس امید کے ساتھ کہ آئندہ بھی ہمارے اسی گاؤں میں کمیونٹی کو جو بھی مشکلات اور مسائل درپیش ہوں گے وہ ہم سب مل کر آپ لوگوں کی مدد سے انشاءاللہ حل کرتے رہیں گے. اور بس شکریہ. اسی بات پر ہم ایک اور بھی کر رہے ہیں کہ آپ لوگ چائے میرے ساتھ کریں گے, اس کے بعد اگر آپ جا سکتے ہیں تو پھر اجازت دیں گے. چائے کے لیے ایسی صاحب سے ٹائم لینا پڑے. نہیں, میں تو چائے پیتا نہیں ہوں. تھینک یو سو مچ. باقی آپ کی مرضی ہے. پھر سوری سر, آپ سے میں آپ کی طرف سے کوئی وعدہ ان کے ساتھ نہیں کر سکتا کیونکہ میں تو پیتا نہیں ہوں. ٹھیک ہے سر, پھر ہم بھی نہیں پیتے. معذرت پھر آپ سے. چلو ایک بار پھر کمیونٹی کی طرف سے آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے اتنا اہم اور اتنا ضروری کام سر انجام دیا کہ ہماری ماں بہنوں کو, خاص کر کمیونٹی کے لوگوں کو اتنی تکلیف تھی پانی کے سلسلے میں, جو کہ دریا سے تقریباً کوئی 45 منٹ کے فاصلے پر وہ دن کو گرمیوں کے موسم میں 4 ٹرپ اور سردیوں میں 2 ٹرپ لگا کر پانی گھڑے کے طور پر لے کر آتی تھی. آج ان کو اللہ تعالیٰ نے 10 منٹ کے فاصلے پر صاف شفاف پانی دے دیا ہے. شکریہ جی. تھینک یو جی. بہت شکریہ. سر یہ دیوار لگائی ہے 90 فٹ, تو سر یہ پانی ابھی بیٹھ جاتا ہے سر, اور یہ اس دیوار کے بیک اس دیوار کی وجہ سے پانی ادھر آنا بند ہو گیا. بند ہو گیا سر. ان کا سر یہ یہاں پہ یہ دیوار اسی سے نہیں, اور یہ ٹینکی بھی لگائی, یہ ٹینکی ہے سر, وہ بھی آپ لوگوں نے لگائی ہے. اس کو بھرے گا یہ پانی کدھر؟ یہ اوپر چشمہ ہے, چشمے سے ادھر پانی آ سکتا ہے, ان لوگوں کے گھروں کو کیوں نہیں آ سکتا؟ بہت کم آتا ہے. مشکل اس کی تقریباً ہمارا گاؤں یہ تقریباً 1988 کا جو پائپ لائن اسکیم ہے, تو اس وقت یہاں 15 گھر تھے. پائپ تو دیکھو, پائپ تو یہ بھی آ رہا ہے, وہ بھی آ رہا ہے, وہ 3 پائپ تو مجھے یہ نظر آ رہے ہیں. یہی تو کہہ رہے ہیں ہم سر, یہ پیپ جو ہیں 3 پیپ ڈسٹریبیوٹ کیے ہوئے ہیں. یہ ایک اسکول کو دیا گیا ہے, 2 آگے کمیونٹی میں دی گئے, لیکن خشک ہیں کیونکہ آبادی اتنی بڑھ گئی ہے نا کہ وہ جو 15-20 گھروں کا پانی تھا وہ اب 150-200 گھر. یہ ہمارے اعمال کی وجہ سے ہمارے چشمے خشک ہو رہے بالکل یہ ہو سکتا ہے, بالکل یہ ہے. یہ ادھر ایک اتنا زرخیز علاقہ شرخان آباد کا, جی اور ان کے چشمے خشک ہو گئے. میرے پاس آ گئے, میں نے کہا 2 چیزیں ٹھیک کر لو تو پانی ہو جائے گا. تو کہتے ہیں کیا؟ میں نے کہا ایک اپنی نیتیں صاف کر لو, اور ایک اپنے گھر کی جو خواتین ہیں ان پہ ظلم بند کرو. کیونکہ آپ لکڑیوں کے لیے بھی خواتین کو بھجواتے ہیں, آپ پانی کے لیے بھی خواتین کو بھجواتے ہیں, آپ جو ہے تو گھر بھی اس سے چلاتے ہیں, اور پھر آ کے سارا دن ادھر غازی آباد میں لکڑی کے اوپر بیٹھ کے کیا بات ہے بھی جھر گئے. کیسا جھر گئے کہ صبح سے شام تک آپ بیٹھ رہے تھے, کوئی فیصلہ نہیں ہوتا ہے, جھر گئے. صبح پھر جل رہا ہے. اچھا, یہ اس میں ٹینکی ہوگی کتنے 500 گیلن ہے سر, یہ 5 لے رہے ہیں. اچھا, اور یہ بھی اس میں آپ لوگوں نے کروا دی. سوری یہ لڑکیوں کا سکول, لڑکوں نہیں جی جی چھوٹی شہزادیاں رہتی ہیں, بڑی شہزادی نہیں ہیں. سکول ہر سکول ہائی اسکول آگے اس طرف ہے سر, اندر بہت سکول ہیں بٹیڑا میں. لیکن یہ اس کا اور یہ اس میں یہ کھیل کا بھی سامان آپ نے رکھا ہے. صحیح تھوڑا سا یہی جمیل بھائی, اسکول میں کتنی بچیاں سبق پڑھتی ہیں؟ تقریباً 160 170 تک ہوتی بھی ہیں. 165 ہے. ہمایون صاحب تو چراغ میں سونا معشومان بچیاں اسکول پرائمری ہے. اچھا, وہ جس کو ہم نے ایوارڈ دیے تھے اسکول کو دیا تھا, وہ نیچے ہے سر, جی پی جی پی ایس نیچے ہے سر. ظفر علی کدھر ہے؟ بٹیڑا اسکول میں ایک فنکشن جو ہوا تھا یہ 6 ستمبر کا, وہ اسکول کو دیا گیا تھا. اچھا اچھا, پھر تو محکمہ تعلیم والے نے ریکمنڈیشن کی.
एक ये था और एक दोनों GPS बटेड़ा GGPS और GGPS। नहीं GGPS को बटेड़ा को GPS बटेड़ा को वो उसके क्लीन एंड ग्रीन के वाले से दिया था। वो मैंने आपको recommend बेनकोट का एक स्कूल था मेरा ख्याल है, एक वो था लड़कों का उधर फंक्शन था, के हवाले से था। लड़कों का उधर था और लड़कियों का ये स्कूल था। ये PTC फंड अब यहाँ से थोड़ा रोड रहता है ना सर, वो अगर टच हुआ तो बिनकोड को हम यहाँ से गाड़ी ले वो जा सकते थोड़ा सा रहते 8 किलोमीटर का। हैं। नहीं